क्या मलफूजात इरशाद फरमाए गॉड नोस। बड़ा शदीद रिएक्शन था आज अपोजिशन का। नहीं, आप हम जब हुकूमत से किसी अच्छे की तवक्को नहीं है तो क्या आप हमसे किसी अच्छे की तवक्को रख सकते हैं? आप इससे शदीद ही होगा इंशाल्लाह। आगे क्या करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसके लिए? देखिए, अभी मीटिंग्स चल रही हैं, अलायंस की मीटिंग्स हैं, आज भी चल रही है, एक मुशावरत का सिलसिला है। जो भी लाही अमल होगा इंशाल्लाह वो प्रॉपर्ली अनाउंस करेंगे, लेकिन वर्किंग हो रही है उसके ऊपर। कुछ खबरें ये भी हैं कि ईद के साथ साथ कुछ खबरें भी आ रही है कोई ऐसी बात किसके बारे में? अडयाला जेल से के बारे में? खान साहब की रिहाई के हवाले से? जी खान साहब की रिहाई बगैर किसी डील के होनी है, ये बात ज़हन में रखें। मैं आई स्टिल स्टैंड टू माय वर्ड्स जो आज से एक माह पहले मैंने कहे थे कि मैं 3 से 4 माह में खान साहब को बाहर आता देख रहा हूँ। मेरी अभी भी पॉलिटिकल असेसमेंट यही है कि खान साहब इंशाल्लाह विद इन नेक्स्ट 3 मंथ्स, अब 4 में से एक आप निकाल दें, 3 माह बाकी रह गए, आई स्टिल बिलीव ही विल बी आउट सून। अदालत से रिलीफ मिलेगा? अदालत से रिलीफ मिलेगा या अवामी दबाव मिलेगा? ये अदालत से रिलीफ जब केसेस की कानूनी हैसियत ही कोई नहीं है, जब केसेस के अंदर ही कुछ नहीं है, तो फिर ज़ाहिर है अदालत से ही आएंगे, अदालत के जरिए ही बाहर आएंगे। बाकी कोई रिलीफ नहीं हमें चाहिए, ना खान साहब को चाहिए। अदालतें हैं? नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ। देखिए, बीइंग अब ये आपने एक अच्छा सवाल किया, इसका मैं आपको जवाब देने लगा। एक सिविलाइज्ड लॉ बाइंडिंग सिटीजन जो है वो आपका अदालती निज़ाम जितना भी करप्ट हो जाए वो उसी कानूनी आइनी रास्ते को इख्तियार करता है जो इमरान खान साहब कर रहे हैं। अगर अदालतों के किरदार की वजह से हम अदालतों पर अदम एतमाद करके बाहर आ जाएं तो दैट इज़ वे ऑफ मिलिटेंट। हमने गन नहीं उठानी, हमने इन्हीं अदालतों में अपने केसेस लड़ने, हम मजबूरी है लड़ रहे हैं, फैसला पता होगा। मेरे इल्म में नहीं उन्होंने इतना ही आसमान गिर पड़ा और उस पे तो आपने दूसरी दफा निकाल दिया था, फिर वापस क्यों लिया था? मरवत साहब, अडयाला के बाहर कैंप लगाया जाता है तो आप उस कैंप का हिस्सा बनेंगे? मैं किसी कैंप का हिस्सा नहीं बनूंगा। खान साहब, मैं 3 माह तक अलान बाइकाट करता हूँ। इन्होंने 3 दफा मुझे निकाला है, क्यों निकाला है? बार बार इनसे पूछ रहा हूँ, बेतौकीरी की हद होती है। वो मेरी मार भूल गए, वो मेरा घर गिराना भूल गए, वो जो लाशें उठाई वो भूल गए, वो जो जख्म का है वो भूल गए, मेरे बच्चे नफसियाती मरीज हो गए, इनके अल्लाह तल्ले उठाऊं। 3 महीने तक असेंबली भी नहीं आएंगे आप? मरवत साहब ये बताएं, परवेज़ खटक साहब जैसी मजबूत सियासी शख्सियत नून लीग में शामिल होगी है केपी में, क्या आपको भी कोई ऑफर है नून लीग की तरफ से? नून लीग में तो शामिल नहीं हुआ है मेरे ख्याल। हुकूमत में शामिल हुआ है, लेकिन ये है कि 13.5 छठाक की मजबूत शख्सियत अगर शामिल हो गई है तो मुबारक हो। शहबाज शरीफ साहब, एक बात याद रखें, परवेज़ खटक साहब जो हैं इस उम्र में उनको ओहदे के लालच नहीं रखना चाहिए था, और अगर वो आ भी गए हैं तो नून के पास कोई जो है जस्टिफिकेशन नहीं है कि कोई वजाहत दे कि क्यों लिया। सर, क्या गंडापुर के रिप्लेस के तौर पे? क्या रिप्लेस? ये तो इलेक्शन से पहले खैबर पख्तूनख्वा का करता धरता था, खैबर पख्तूनख्वा का करता धरता था। उस वक़्त जो है कुछ नहीं कर सका। गलतफहमी है, 2 माह के बाद मुझे ये इस मनसब पे नजर नहीं आ रहा है। अच्छा, इस मतलब है कि आरजी तौर पे आया। 26 नवंबर को जो कैजुअलिटीज़ हुई हैं, आज तक आपके जो बड़े बड़े लीडर्स हैं, बड़े बड़े वकील हैं, बड़े बड़े कानूनदान हैं, FIR नहीं करवा सके, अदालतों में जाते नहीं हैं, तारीखें हो जाती हैं। सर, अब आप सुन लें और पूरी कौम सुन लें। जब 26 नवंबर को ये सान्या हुआ तो मैंने पार्टी को खिदमत पेश की कि ये केसेस मैं करना चाहता हूँ, और आपको याद होगा सरदार लतीफ़ कोसा ने बयान भी दिया था कि वो हमारे साथ होंगे, लेकिन इन्होंने मुझे क्यों इसमें शामिल न किया? उन केसेस से भी वर्कर्स के केसेस जो हैं FIR करवाने थे। आप वो FIR तो छोड़ें, हर मकाम पे इन्होंने सहूलत दी है, हर उस फेल के लिए जो हमारे वर्कर्स के खिलाफ हुआ है। आज तक एक FIR जो है हम अपने मकतूल शोहदा जो हमारे हैं उनका नहीं करा सके। वो तो छोड़ें, बाकी आप ये देखें ना, 26 नवंबर के वर्कर अभी तक गिरफ्तार है। कभी आपने सुना है सलमान अकरम राजा साहब किसी वर्कर के लिए पेश हुए हो?
وہ بھی علی امین خان مچل کے بھی بڑھ رہا ہے, کے پی سے فوج ظفر موج وکلا کی آتی ہیں اور ان ورکر کے لیے پیش ہو رہی ہے. مزے کے لیے, عہدوں کے لیے, مناصب کے لیے یہ لیڈرشپ ہے. کام کے لیے یہ دوربین پہ آپ کو نظر نہیں آئے گی. آپ کے علاوہ کوئی ارکان اور بول کیوں نہیں رہے آپ کے حق میں تھوڑی بہت آوازیں اٹھتی تھا, وہ بھی اٹھنا بند ہو گئی. خاموش کیوں ہو گیا؟ سارے خاموش کیوں ہوئے؟ خاموش اس لیے ہو گئے کہ انہوں نے گالم گلوچ بریگیڈ ان کے پیچھے ڈال دیا, اور میں نے خود ان کو کہا کہ بھائی گالیاں کھانے سے بہتر ہے میرے لیے کوئی آواز نہ اٹھائیں. لیکن یہ میں بتا دوں کہ پوری پارٹی جو ہے ان رویوں سے ناک تک آئی ہوئی ہے, ناک میں دم ہوا ہے. یہ لاوا ہے جو کسی دن پٹے گا, اور جس دن وہ لاوا پٹ گیا اس دن جو ہے پاکستان تحریک انصاف اپنی اصل شکل اختیار کرے. مروہ صاحب آپ اختیار PTI میں کریں گے؟ فارورڈ بلاک تو نہیں بنانے جا رہے ہیں؟ ہاں؟ آپ فارورڈ بلاک تو نہیں بنانے جا رہے پی ٹی آئی میں؟ یار میں یہ بار بار اس سوال کا جواب دے چکا ہوں نہیں, آپ کے مانک راجہ کے آنے سے پنجاب میں پی ٹی آئی مضبوط ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ کے پی کے میں جا کے تو وہ اجلاس کرتے ہیں, ان کو گرفتاریوں کا ڈر ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب کے آنے سے پی ٹی آئی اتنی مضبوط ہوئی ہے کہ جس طرح سردی میں وہ لحاف میں بندہ دیکھتا ہے نا کہ ہوا کدھر سے اندر آ رہی ہے, تو ہوا تو لحاف کی یہ روک نہیں سکتا ہے. بات کر رہے احتجاج کی اور انقلاب کی. پاکستانیوں گواہ رہو, عید کے بعد اس شخص پہ نظر رکھو. انقلاب تو چھوڑیے, اسلام آباد کے نزدیک بھی نظر نہیں آئے. آپ کا اگلا ٹارگٹ کون ہے کس چیز کا بھائی؟ پی ٹی آئی میں؟ یہ ٹکا ثانی صاحب. ٹھیکا ثانی صاحب میرا ٹارگٹ نہیں ہے, میں لوگوں کا ٹارگٹ ہوتا ہوں, اور میں اب انشاءاللہ تاک کے نشانہ ماروں گا ہر ایک پہ جو میرے خلاف زبان کھولے گا. مروہ صاحب یہ بتائیں کہ آپ ایک ٹک ٹاکر کے ساتھ آپ کی ویڈیو آئی کاشف ضمیر, اس نے تو خان صاحب پہ بڑے سنگین الزامات لگائے تھے, تو آپ مناسب نہیں سمجھے اس کے یہ ساتھ؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو بیٹھے ہوتے ہیں, اس نے مولانا فضل الرحمان صاحب نے عمران خان کے بارے میں کیا کہا تھا, تو لہٰذا یہ تو نہیں ہو سکتا ہے نا کہ کسی کے ساتھ ذاتی مراسم و مبشر لقمان کے ساتھ انٹرویو پہ میری ٹرالنگ ہوئی. وہ دن گئے جب میں مصلحت کے تحت بات کرتے ہوئے. آپ اچانک مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف کیوں ہو گیا؟ اچانک تو نہیں, میں تو بہت زمانے سے ہوں. ہاں جی, بس دی ہوئی ہے میرے خیال میں وہ بھگت رہا ہے. مروہ صاحب یہ بتائیے گا, مروہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا تھا کہ جو پرویز خٹک صاحب ہے وہ گنا توڑنے کی حیثیت نہیں رکھتے, پارٹی ہماری کہاں توڑیں گے, وہ آج حکومت کا حصہ ہے, بلکہ آپ کو پارٹی نے نکال دیا ہے, کیا سمجھتے ہیں؟ میں نے تو دیکھے نا, پرویز خٹک صاحب جب کرتا درتے تھے, انہوں نے بھی میرے خلاف FIR کرائی کے پی میں, مومن ایجنسی میں اس نے میرے خلاف پرچہ کیا, ڈی خان میں پرچے کیے. یہ سارے پرچے میں نے پی ٹی آئی کے لیے بکتے ہیں. اور جب میں پرویز خٹک صاحب کے ساتھ لڑ رہا تھا, میں جب پیپل پارٹی کے ساتھ لڑ رہا تھا, نون کے ساتھ لڑ رہا تھا, عدالتوں سے لڑ رہا تھا, اداروں سے لڑ رہا تھا, الیکشن کمیشن سے لڑ رہا تھا, اپنی ذات کے لیے لڑ رہا تھا, پی ٹی آئی کے لیے لڑ رہا تھا. لیکن جب وقت آیا تو بجائے اس کے کہ مجھے ڈیفینڈ کرتے, اپنی میڈیا میرے پیچھے پڑ گئی ہے.